अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज सुबह सुप्रीम कोर्ट ने रिव्यू ऑफ जजमेंट एंड ऑर्डर एक्ट कलअदम करार दे दिया। थोड़ी सी इसकी मैं आपको हिस्ट्री बताती चलूँ कि इस कानून को कलअदम करार दिया है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से। ये कानून 29 मई को पार्लियामेंट ने मंजूर किया था और उसको कानून बना दिया गया था, जिसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया था। और चैलेंज करने वालों में पीटीआई भी शामिल थे। बैरिस्टर अली जफर ने इस कानून को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया था। टोटल इसकी 6 समातें हुई थी और 19 जून को ये फैसला महफूज कर लिया गया था, जो कि आज सुनाया गया है और इस कानून को कलअदम करार दे दिया गया है। एक्चुअली ये कानून है क्या? ये जो रिव्यू ऑफ जजमेंट एंड ऑर्डर्स हैं, ये कानून है क्या? नाज़रीन, इसकी 7 शिकें हैं। वो शिकें मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ। पहली शिक के तहत ये जो एक्ट है वो सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट एंड ऑर्डर एक्ट 2023 कहलाएगा। शिक नंबर 2 के तहत सुप्रीम कोर्ट का दायरा इख्तियार मुफादे आमा के मुकदमात की नजरसानी के लिए बढ़ाया गया है। शिक नंबर 3 के मुताबिक नजरसानी की समात पर बेंच में जजेस की तादाद मरकजी केस से ज्यादा होगी। शिक नंबर 4 के मुताबिक नजरसानी में मुतासरा फरीक सुप्रीम कोर्ट का कोई भी वकील कर सकेगा। इसकी शिक नंबर 5 के तहत एक्ट का इतलाक आर्टिकल 184/3 के पिछले तमाम मुकदमात में होगा। ये जो पॉइंट है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो में आगे जाके मैं आपको बताऊंगी। और शिक नंबर 5 के मुताबिक मुतासरा फरीक एक्ट के इतलाक के 60 दिनों में अपील भी दायर कर सकेगा। और शिक नंबर 6 के तहत मुफादे आमा के मुकदमात की नजरसानी को अपील के तौर पर सुना भी जाएगा। और इसकी शिक नंबर 7 है, उसके मुताबिक एक्ट का इतलाक मिलते जुलते कानून, ज़ाब्ते या अदालती नज़ीर के बावजूद हर सूरत होगा। ये पार्लियामेंट ने जो कानून है वो पास किया था और जो महफूज फैसला सुनाया गया था, सुप्रीम कोर्ट ने इस कानून को कलअदम करार दे दिया, ये कहते हुए कि इसमें इख्तियारात का जो है वो तजावुज़ किया गया है। और आज जो फैसला आया वो 3 रुकनी बेंच ने फैसला सुनाया और 87 सफ़ात पर मुश्तमिल इसका तहरीरी फैसला भी सामने आ गया, जिसमें जस्टिस मुनीब अख्तर का इजाफी नोट भी शामिल किया गया है। उसमें नाजरीन उनका क्या कहना था जस्टिस मुनीब अख्तर का, वो मैं आपको बताते चलूँ कि पार्लियामेंट का कानून साजी और सुप्रीम कोर्ट के पास रूल्स बनाने के इख्तियारात बराबर हैं। सादा कानून साजी से सुप्रीम कोर्ट रूल्स को गैर मौसर नहीं किया जा सकता। रिव्यू एक्ट आर्टिकल 184/3 के मुकदमात के फैसले के खिलाफ मुतासरा फरीक को अपील का हक दिया गया था। ठीक है, तो ये उनके इजाफी नोट में जो है जस्टिस मुनीब अख्तर के इजाफी नोट में ये कहा गया और 87 सफ़ात पर मुश्तमिल जो है ये फैसला सुनाया गया। आपको बताते चलूँ कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर ये 3 रुकनी बेंच में शामिल थे और उन्होंने ये फैसला दिया। अच्छा नाजरीन, दिन भर ट्रांसमिशन हुई, आप लोगों ने टेलीविज़न स्क्रीन्स पे भी देखा होगा, तो मिलते जुलते रद्द अमल सामने आया। जो पीटीआई के लोग थे या पीटीआई के रहनुमा थे और जो वकला से कई वकला से बात भी हुई, तो किसी ने कहा कि ये बिल्कुल खुशाइंद है और सुप्रीम कोर्ट ने अपनी पावर जो है वो वापस ली है और ये अच्छी बात है जो कि ये फ़ैसला आ गया है। इससे अंदाज़ा होता है कि सुप्रीम कोर्ट की पावर जो है वो उसके अपने हाथ में है। लेकिन कुछ जो माहिर कानून थे उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने एक बार फिर गलत फ़ैसला किया है और सुप्रीम कोर्ट को आइंदा आने वाले वक्तों में मुश्किलात का सामना भी इस हवाले से करना पड़ सकता है। इससे माहौल ज़्यादा ख़राब होता रहेगा। अब मैं बात कर रही थी 184/3 की नाजरीन, उसमें कहा जा रहा था, काफ़ी जो माहिर कानून या तज्ज़ियाकार थे उनका ये कहना था कि इस एक्ट को पास करने का ज़्यादातर मकसद ये था कि सुप्रीम कोर्ट से जो सियासतदान नाअहल हुए हैं वो अब अपील कर सकेंगे इस एक्ट के थ्रू, क्योंकि ये अब कानून बन चुका है। उसमें नवाज शरीफ का नाम ज़ेर बहस था, उसमें जहांगीर तरीन का नाम भी ज़ेर बहस था और उनके अकॉर्डिंग इसका फ़ायदा होना था उन दोनों को कि वो सुप्रीम कोर्ट के अपने जो नाअहली के फ़ैसले हैं उसमें अपील दायर कर सकते थे और
اور جو نااہلی کا فیصلہ ہے اس کو وہ واپس ریورس کر سکتے تھے. لیکن اب چونکہ یہ قانون کالعدم قرار دیا جا چکا ہے تو اب بہت سے سوالات جو ہیں وہ دوبارہ سے کھڑے ہو رہے ہیں. اور آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ جب 14 مئی کو پنجاب میں الیکشنز کرانے تھے, یہ اس کے بعد جو الیکشنز نہیں کروائے تھے الیکشن کمیشن کی جانب سے, تو وہ بھی فیصلہ جو ہے وہ چیلنج ہوا تھا سپریم کورٹ میں, اس کا کیس بھی چل رہا تھا. اس کے بعد یہ پارلیمان کی جانب سے اس قانون سازی کی گئی تھی اور یہ قانون جو ہے وہ پاس کروایا گیا تھا. جو سابق وزیر قانون ہیں اعظم نذیر تارڑ, ان کی جانب سے بیان سامنے آیا ہے کہ اس ایکٹ کو کالعدم قرار دینے کے فیصلے سے نواز شریف کے کیس پر کوئی اثر نہیں پڑے گا, کیونکہ انہوں نے کہا ہے کہ جو آئین ہے اس میں طریقہ کار وضع ہے کہ اداروں نے کیسے چلنا ہے, عدالت کا کام کیسز کا فیصلہ کرنا ہے اور لوگوں کو انصاف فراہم کرنا ہے. پارلیمان کے اختیار میں عدالت کی بار بار مداخلت اچھی روایت نہیں ہے. رانا ثناء اللہ صاحب کا بھی بیان اسی طرح سامنے آیا اور وہ بھی کہتے پھر رہے ہیں کہ جو اگلی پارلیمنٹ آئے گی وہ ہو سکتا ہے وہ دوبارہ سے اس کا یہ قانون سازی کر لے اور اس فیصلے کو وہ ختم ہی کر دیں, جڑ سے اکھاڑ دیں. تو یہ رانا ثناء اللہ صاحب کی جانب سے جو ہے وہ بیان سامنے آیا. اچھا, اب ناظرین, ایکٹ جو ہے فی الحال کالعدم قرار ہو چکا ہے, تو الیکشن کمیشن اب 90 روز کے اندر الیکشنز کرانے کا پابند ہے آئین اور قانون کے مطابق. تو اب جو سوالات سامنے آ رہے ہیں, جو میرے ذہن میں آ رہے ہیں اور یقیناً آپ لوگوں کے ذہن میں بھی آ رہے ہوں گے اس ساری سچویشن کو دیکھتے ہوئے, کہ حلقہ بندیوں کی سچویشن ہمارے سامنے ہے, حلقہ بندیوں میں 3 سے 4 مہینے لگنے ہیں. تو جو بھی انفارمیشن سامنے آ رہی تھی اور جو سچویشن ہمارے سامنے تھی اس میں لگ رہا تھا کہ اس سال تو الیکشنز نہیں ہونے ہیں, حلقہ بندیاں 3 سے 4 مہینے میں ہوں گی, حلقہ بندیوں کے بعد پھر الیکشنز کی تیاریاں ہوں گی, تو مارچ اپریل میں جا کے شاید الیکشنز ہو جائیں اور ہو سکتا ہے کہ اگلے سال کے اینڈ تک اس کو کھینچا جائے گا. لیکن اب چونکہ الیکشن کمیشن 90 روز میں الیکشن کرانے کا پابند ہے, تو اب الیکشن کمیشن کے پاس کیا وے ہے, الیکشن کمیشن کیا سوچ رہا ہے اور کیا حکمت عملی اپنائے گا, کیونکہ حلقہ بندیاں کی منظوری تو جو یہ سابقہ حکومت ابھی گزری ہے اس نے حلقہ بندیاں کی منظوری دے دیا, تو حلقہ بندیاں تو کروانی ہی کروانی ہیں. پھر ریویو کے آپشن موجود ہے, ابھی بھی آپ اپیل نہیں کر سکتے ہیں, آپ ریویو میں جا سکتے ہیں, ریویو کے آپشن موجود ہے, لیکن ابھی اسمبلی کوئی نہیں ہے. ناظرین یہ بھی دیکھیں کہ پرسوں پی ڈی ایم کی یہ جو اتحادی گورنمنٹ ہے وہ ختم ہوئی, اس کی اسمبلی تحلیل ہوئی, اور یہ فیصلے کا ٹائم چیک کر لیں, اسمبلی یہاں پہ تحلیل ہوئی اور وہاں پہ ان کا بنایا ہوا جو قانون تھا اس کو سپریم کورٹ نے کالعدم قرار دے دیا. وہ پہلے بھی یہ قانون پاس کر سکتے تھے, فیصلہ تو پہلے سے ہی جون سے ہی محفوظ کر لیا گیا ہے, تو پھر انہوں نے انتظار کیوں کیا, ہمارے ججز نے اتنے یہ جو 2 مہینے کا ٹائم پیریڈ لیا. تو اب یہ بھی سوال پیدا ہو رہا ہے کہ یہی ٹائمنگ جو ہے وہ کیوں چوز کی گئی. خیر, اب چونکہ اسمبلی موجود نہیں ہے اور رانا ثناء اللہ صاحب کا بیان بھی سامنے ہے, انہوں نے کہا ہے کہ جو اگلی پارلیمنٹ آئے گی وہ اس قانون سازی دوبارہ سے کرے گی اور اس فیصلے کو اکھاڑ کے پھینک دے گی. تو کیا اب سوال یہ ہے کہ نگران سیٹ اپ آنے والا ہے, تو کیا نگران سیٹ اپ جو ہے وہ اس بل پر کوئی کام کرے گا, وہ ریویو کی جانب جائے گا, اور ریویو کے لیے کون عدالت جائے گا کہ وہ اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرے. اب چیف جسٹس اگلے مہینے, چیف جسٹس عمر عطا بندیال اگلے مہینے ریٹائر بھی ہو رہے ہیں ناظرین, تو کیا اب ان کے ریٹائر ہونے کا انتظار بھی کیا جائے گا؟ 1 مہینہ ہی ہوتا ہے, آپ نے نظر ثانی کی اپیل بھی دائر کرنی ہوتی ہے, اور 1 مہینے کے بعد ہی سپریم کورٹ کے جج جو ہیں جسٹس عمر عطا بندیال وہ ریٹائر ہو رہے ہیں. تو بڑی ہی دلچسپ سی سچویشن جو ہے وہ اب پولیٹیکل چل رہی ہے, اور اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو جتنی بھی اتحادی جماعتیں ہیں یہ اپنا اگلا لائحہ عمل کیا طے کرتی ہیں, اور ریویو میں جایا جاتا ہے, کس طرح جایا جاتا ہے, کون سی جو قانونی راستہ ہے وہ اختیار کیا جاتا ہے. اور پی ٹی آئی جو کہ خوشیاں منا رہی ہے کیونکہ انہوں نے پٹیشن دائر کی تھی, تو وہ پھر آگے اگر کوئی ریویو کی نظر ثانی کی اپیل دائر کرتا ہے اور جو مخالف سمت میں
कोई इस तरह की पटिशन दायर की जाती है तो फिर उसका मुकाबला कैसे होता है, और फिर इलेक्शंस होते हैं नहीं होते हैं, इलेक्शन कमीशन जो है वो सुप्रीम कोर्ट में जवाबदेह है और तौहीन अदालत भी लग सकती है अगर 90 रोज़ में इलेक्शन नहीं होते हैं। तो ये सारी सिचुएशन आज से हमने कुछ महीने पहले देखी थी, तो ये सिचुएशन दोबारा से वहीं पे आके खड़ी हो गई है और तमाम के तमाम वही सवालात जो हैं वो दोबारा से हमारी ज़ुबानों पर आ गए हैं। तो अब देखते ये हैं कि दोबारा से कहीं आइन शिकनी तो नहीं की जाएगी, क्योंकि हमने पिछले 2 से 3 ये 16 महीने से पहले भी हमने 2-2.5 सालों में देखा कि हमारी जो सियासी पार्टियां हैं उन्होंने आइन का कितना पास रखा है और कितना कानून को माना है और कितनी आइन शिकनी की है, तो ये हमारे सामने ही है। तो नाज़रीन, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और आप लोग ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को क्या लग रहा है, इलेक्शंस होने जा रहे हैं या नहीं होने जा रहे हैं, और क्या सिचुएशन पैदा होती ही दिखाई दे रही है। कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा, अपनी फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।